बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है इस्लाह मुआशरा। एक अच्छा मुआशरा एक अच्छे इंसान से बनता है, और एक अच्छा इंसान कैसे बना जाए ये तालीम हमें हमारे मज़हब इस्लाम से मिलती है। अगर हम में से हर इंसान सिर्फ इतनी कोशिश और इतना पक्का इरादा कर ले कि मैं अपनी इस्लाह करूँगा और अपने घर वालों की इस्लाह करूँगा, तो यकीनन हमारा पूरा मुआशरा सुधर जाएगा। और ये इस्लाह होगी कैसे? इसके लिए हमें हमारे मज़हब इस्लाम की दी हुई तालीमात पर अमल करना होगा। इस्लाह मुआशरा क्योंकि अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसमें ज़िंदगी के बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं, कॉर्नर्स आते हैं, इसलिए ये मुमकिन नहीं है कि एक वीडियो में उन सारी चीज़ों को बयान किया जाए और उनका जो हल कुरान और हदीस में लिखा है उसको बयान किया जाए। इसलिए हम इंशाअल्लाह ताला पार्ट वाइज वीडियोस बनाएंगे और अलग अलग हिस्सों में वन बाय वन आप लोगों तक वो वीडियोस पहुंचाएंगे। इस तरह हम इंशाअल्लाह ताला सारे कॉर्नर्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। हमारी लाइफ में हम जितनी भी प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, हमारे घरों की प्रॉब्लम हो, हमारे कारोबार की प्रॉब्लम हो, जॉब की प्रॉब्लम हो, या ज़रिया माश के लिए हम परेशान हैं, जितनी भी चीज़ें हमारी लाइफ में हैं, इन सब का सॉल्यूशन हमें इस्लाम ने ऑलरेडी बता रखा है। अब हो सकता है किसी के जहन में ये बात आए कि जब इस्लाम ने सॉल्यूशन बता दिया है तो फिर हम क्यों परेशान हैं, हम क्यों उन सारी चीज़ों को फेस कर रहे हैं? तो उसका जवाब ये है कि इस्लाम ने तो बता दिया है, लेकिन हमारे पास कभी भी जानने के लिए वक्त नहीं हुआ। कभी हमने जानने की कोशिश नहीं की कि हमारा इस्लाम क्या कहता है, क्या तालीमात देता है। अगर हम इस्लाम को पढ़ते, इस्लाम की किताबों को पढ़ते, तो हमें पता होता कि ज़िंदगी के कौन से हिस्से में इस्लाम ने हमारे लिए क्या रहनुमाई फरमाई है। तो यानी कि हमारी सोसाइटी में जो बिगाड़ पैदा हुआ है उसकी सबसे पहली वजह है इल्म से दूरी। हम इल्म से दूर हो गए और इस वजह से हम ये सारी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे होते हैं और हमें उसके बारे में पता भी नहीं होता कि इनका क्या सॉल्यूशन है। आइए एक हदीस आपको सुनाता हूँ। इमाम इब्न माजा अपनी सुनन में हदीस नंबर 224 पर हदीस लिखते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। तो ये हदीस हमें बताती है कि इल्म सीखना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। क्या हमने वाकई इल्म हासिल किया है? बिल्कुल नहीं। जब हम इल्म हासिल ही नहीं करेंगे तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमारे प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशन क्या है? जाहिर है कि हमें इसके लिए इल्म हासिल करना ज़रूरी है, और क्योंकि इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है तो जब हम अपने फ़र्ज़ से ही दूर हो गए तो भला हम किस तरह कामयाब हो सकते हैं? जब हम इल्म हासिल करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारी प्रॉब्लम्स का हल क्या है, क्या सॉल्यूशन है उनका, हमें ज़िंदगी में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किससे क्या बात कहनी चाहिए, किस अंदाज़ में कहनी चाहिए, किस वक्त कहनी चाहिए। बहुत सारी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो मिलजुल कर हमारी ज़िंदगी में एक बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। लेकिन आज कोई भी हम में से इल्म की तरफ नहीं आना चाहता। हमें अगर आप गौर करें तो बहुत सारे लोग आवाम में ऐसे मौजूद हैं जिनको ये तक नहीं मालूम कि नमाज में फ़र्ज़ कितने होते हैं, वाजिब कितने होते हैं, मकरूहात कितने होते हैं। और जाहिर है कि जब उन्हें ये बातें नहीं मालूम, इसका मतलब वो नमाज़ों में बहुत ज़्यादा गलती भी करते होंगे। तो जब नमाज जैसी अहम इबादत के बारे में हमने इल्म हासिल नहीं किया, हमने उसके बारे में नहीं जाना कि इसमें कितने फ़र्ज़ हैं, कितने वाजिबात हैं, कितने मकरूहात हैं, किन चीज़ों से हमारी नमाज़ ख़राब हो जाती है, हमें पता भी नहीं चलता। जब मुअज़्ज़िन मस्जिद में खड़े होकर ये पुकारता है हय्या अलस सलाह यानी नमाज की तरफ आओ, और फिर आगे कहता है हय्या अलल फलाह यानी कामयाबी की तरफ आओ, हमें वो बता रहा होता है कि नमाज की तरफ आओगे तो तुम कामयाबी की तरफ आओगे। क्या हम जाना गवारा करते हैं? क्या हम वाकई उसकी पुकार सुनते हैं? हमें मालूम हो गया कि वो हमें कामयाबी की तरफ बुला रहा है। अल्लाह ने हमें बता दिया कि कामयाबी कहाँ है, नमाज में है। क्या वाकई हम अपनी कामयाबी की तरफ जा रहे हैं? क्या वाकई हम इस बात के लिए परेशान होते हैं कि नमाज में हमारी कामयाबी है और हमें किसी भी तरह से इसे पकड़ना है, हासिल करना है, किसी भी कीमत पर हमारी नमाज क़ज़ा नहीं होनी चाहिए? क्या वाकई हम ऐसा करते हैं? बिल्कुल नहीं। और फिर जो लोग नमाज़ पढ़ भी रहे हैं उनमें बहुत सारे लोग वो हैं कि जिनको नमाज़ों के फ़राइज़ के बारे में, वाजिबात के बारे में, मकरूहात के बारे में, मुफ़्सिदात के बारे में इल्म नहीं है, यानी कि अनजाने में वो अपनी नमाज़ों को ख़राब कर रहे हैं। तो फिर गौर करने का मकाम है कि जब हम नमाज जैसी अहम इबादत के बारे में, उसकी अहम चीज़ों के बारे में अनजान हैं, तो फिर हमें ये कैसे पता चलेगा कि अल्लाह ताला ने हमारी पूरी ज़िंदगी में हमसे क्या क्या मुतालबे किए हैं। एक मिसाल देता हूँ कि हम में से बहुत सारे लोग हैं जो कुरान की तिलावत करते हैं, और बहुत सारे वो हैं कि जो रोज़ तिलावत करते हैं, लेकिन क्या वाकई उनको ये बात पता है
کہ پوری قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی کے لیے ہم سے کیا کیا مطالبے کیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کن چیزوں کا ہمیں حکم دیا ہے اور کتنی باتوں سے منع کیا ہے، کیا واقعی ہمیں پتہ ہے؟ ہم میں سے اکثر کو نہیں پتہ۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم نے سمجھا بس قرآن ایک تلاوت کی کتاب ہے، بس اسے تلاوت کر لو اور چوم کر کے کہیں اوپر طاق پر رکھ دو، بس اتنا ہی کام ہے۔ جبکہ حقیقت یہ ہے کہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہدایت کی باتیں رکھی ہیں، ہمارے لیے حکمت کی باتیں رکھی ہیں، ہمیں بتایا ہے کہ کیا چیز حلال ہے کیا حرام ہے، ہمیں بتایا ہے کہ کیا چیز کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ کیا واقعی کبھی ہم نے ان چیزوں کو جاننے کی کوشش کی؟ کیا کبھی ہم نے قرآن کو معنی کے ساتھ پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کی؟ میں یہ نہیں کہتا آپ میں سے ہر انسان قرآن کے معنی پڑھ کر اپنے آپ سے اسے سمجھنے کے لیے بیٹھ جائے، بلکہ کسی عالم کا سہارا لیں اور اس کے سہارے سے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ ہم سے کیا فرماتا ہے، وہ ہم سے کیا مطالبے کرتا ہے، کن باتوں کا حکم دیتا ہے اور کن باتوں سے منع کرتا ہے۔ زندگی میں ایک بار تو ہر انسان کو یہ ضرور کرنا چاہیے کہ اسے قرآن کو معنی کے ساتھ سمجھ کر کے پڑھ لینا چاہیے۔ آپ اپنے رب سے محبت تو کرتے ہیں، اس کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن آپ کبھی یہ جاننا نہیں چاہتے کہ آپ کا رب آپ سے کیا چاہتا ہے، آپ کے رب نے آپ کو جو کتاب دی ہے اس میں لکھا کیا ہے، آپ یہ جاننا نہیں چاہتے؟ کیا کبھی ہم نے اس بات پر غور کیا کہ جو کمائی ہم کر رہے ہیں اس میں کہیں سے کوئی حرام کا حصہ تو شامل نہیں ہو رہا؟ یہ ساری باتیں کہنے کا مقصد صرف آپ کو یہ احساس دلانا ہے کہ ہم علم سے بہت دور ہو چکے ہیں، ہم نے خود اپنی لائف کو مشکل بنا لیا ہے، ہم نے خود کبھی جاننے کی کوشش نہیں کی کہ جتنی پرابلمس ہماری لائف میں آ رہی ہیں ان کا سولوشن کیا ہے۔ اسلام نے اسی لیے علم کو ہر مسلمان پر فرض کیا ہے اور علم والوں کی بہت ساری فضیلتیں بیان کی ہیں۔ آئیے ایک روایت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ امام ابو داؤد اپنی کتاب سنن ابو داؤد میں کتاب العلم حدیث نمبر 3641 پر روایت نقل کرتے ہیں۔ کثیر بن قیس کہتے ہیں کہ میں حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دمشق کی مسجد میں بیٹھا تھا کہ اتنے میں ان کے پاس ایک شخص آیا اور ان سے کہنے لگا، اے ابو درداء، میں آپ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر سے اس حدیث کے لیے آیا ہوں جس کے متعلق مجھے یہ خبر ملی ہے کہ آپ اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ کے پاس کسی اور غرض سے نہیں آیا ہوں۔ اس پر صحابی رسول حضرت ابو درداء نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، جو شخص طلب علم کے لیے یعنی علم حاصل کرنے کے لیے راستہ طے کرے یعنی سفر کر کے جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اسے جنت کی راہ چلاتا ہے، اور فرشتے طالب علم کی بخشش کی دعا کرتے ہیں، یہاں تک کہ مچھلیاں پانی میں دعائیں کرتی ہیں، اور عالم کی فضیلت عابد پر ایسے ہی ہے جیسے 14ویں رات کی تمام ستاروں پر، اور علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور نبیوں نے اپنا وارث درہم و دینار کو نہیں بنایا بلکہ علم کا وارث بنایا ہے، تو جس نے علم حاصل کیا اس نے ایک بڑا حصہ حاصل کیا۔ تو یہ حدیث ہمیں علم حاصل کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ اس میں علم والوں کی بہت ساری فضیلتیں بیان کی گئی ہیں کہ جو شخص علم کے لیے سفر کرتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ جنت کے راستہ چلاتا ہے، اور اس کے لیے مچھلیاں استغفار کرتی ہیں، فرشتے اس کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ تو یہ حدیث ہمیں علم کی فضیلت بتاتی ہے، یعنی کہ اگر ہمیں علم حاصل کرنے کے لیے دور دراز کا سفر بھی کرنا پڑے تو ہمیں کرنا چاہیے۔ تو اصلاح معاشرہ کے لیے سب سے پہلے جو چیز ضروری ہے وہ ہے علم حاصل کرنا۔ جب ہم علم حاصل کریں گے اس کے بعد ہی ہم ساری چیزوں کو جانیں گے، سیکھیں گے کہ ہماری لائف میں جو پرابلمس ہیں ان کو سولو کرنے کا کیا طریقہ ہے، اور اسلام نے ہمیں کس طرح سے اس کا راستہ بتایا ہوا ہے۔ لیکن پھر ایک پرابلم آتی ہے کہ بہت سارے لوگ جو علم حاصل کرتے ہیں وہ خود کو دوسروں سے بہتر محسوس کرنے لگتے ہیں، اور اس طرح سے ان میں غرور آ جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں کہ بہت خاص ہو کر بھی عام لوگوں کے بیچ رہنا یہ بھی آپ کی قابلیت کا حصہ ہے۔ اگر آپ اس طرح نہیں کر سکتے یعنی کہ آپ میں قابلیت کی کمی ہے۔ اور پھر آئیے آپ کے سامنے اس پر ایک روایت بھی پیش کر دیتا ہوں کہ علم پر غرور کرنے والے کے بارے میں صحابہ کرام کیا نظریہ رکھتے تھے۔ امام دارمی اپنی سنن دارمی میں مقدمہ میں ایک روایت نقل کرتے ہیں۔ حضرت مسروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آدمی کے عالم ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اللہ سے ڈرنے والا ہو، اور آدمی کے جاہل ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے علم پر گھمنڈ کرے۔
یعنی کہ ہمیں علم تو حاصل کرنا ہے، لیکن غرور سے اپنے آپ کو بہت دور رکھنا ہے۔ کبھی بھی علم اس لیے نہیں حاصل کرنا کہ لوگ ہمیں عالم کہیں، علامہ کہیں اور بڑے بڑے القابات سے نوازیں، بلکہ ہم کو علم اللہ کی رضا کے لیے حاصل کرنا ہے، اور یہ جاننے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کن باتوں کا حکم دیا ہے اور کن باتوں سے منع کیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ہم پارٹ 2 میں اس کے آگے کی چیزیں ڈسکس کریں گے کہ اصلاح معاشرہ میں اس کے آگے کیا چیزیں ضروری ہیں۔ اس لیے یہ اصلاح معاشرہ کی سیریز پارٹ 2 ضرور دیکھیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔